जी, ब्रेक से आ गए वापस। आपको एक बार फिर से जश्न आज़ादी मुबारक। और पाकिस्तान का क़याम एक दिन का वाक़या नहीं था, इसके पीछे एक तवील जद्दोजहद, एक वाज़ेह मकसद और एक अजीम क़यादत मौजूद थी। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में बरसग़ीर के मुसलमानों ने एक ऐसे वतन का ख्वाब देखा जहाँ वो अपनी शनाख्त, आज़ादी और अपने मुस्तक़बिल के साथ ज़िंदगी को भरपूर तरीके से गुजार सकें। आज पाकिस्तान के 79वें जश्न आज़ादी पर तारीख के उन्हीं रोशन और अहम अबवाब को याद करेंगे, कायद-ए-आज़म के किरदार को समझेंगे और उससे भी बढ़कर जानेंगे कि पाकिस्तान के क़याम के मकासद क्या थे। और इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ मुसन्निफ, मौरख़ और सियासियात के माहिर डॉक्टर साद एस खान साहब। आप 8 किताबों के मुसन्निफ हैं। उनका ताल्लुक कायद-ए-आज़म और पाकिस्तानी तारीख पर लिखी गई तहकीकी कुतुब पर है। उनसे मिलते हैं और उनको जश्न आज़ादी मुबारक सबसे पहले बोलेंगे। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साद एस खान, कैसे हैं आप? ठीक हैं? जश्न आज़ादी मुबारक। जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आपको भी और तमाम सुनने वालों और देखने वालों को भी जश्न आज़ादी मुबारक। बहुत शुक्रिया, आपने आज अहम दिन पे हमें ज्वाइन किया। ये बताइए कि तहरीक पाकिस्तान के जब सफ़र की हम बात करते हैं तो उसमें कौन सा ऐसा वाक़या था जिसने पाकिस्तान के क़याम की राह जो है वो हमवार करने में बहुत अहम किरदार अदा किया? मैं समझता हूँ कि बहुत से ऐसे वाक़यात थे जिन्होंने पाकिस्तान के क़याम में एक मरकज़ी किरदार अदा किया, जिनमें अंग्रेज़ के मज़ालिम शामिल थे। हुँ। मिसाल के तौर पे जलियांवाला बाग में एक कर्फ्यू की वायलेशन पे जो कि ज़्यादातर लोगों को अभी आगाही भी नहीं थी हुई थी और कत्लेआम किया गया और 379 अफ़राद को शहीद किया गया, 1200 को ज़ख्मी किया गया। और उस वक़्त तक गोलियाँ चलाई गईं जनरल डायर की तरफ से जब तक आखिरी गोली ख़त्म नहीं हो गई। तो अंग्रेज़ के जो मज़ालिम थे वो तो एक तरफ यानी कि लेकिन दूसरी तरफ जो अक्सरियती बरादरी थी, जी। हिंदू कम्युनिटी थी, उसमें भी अगर हम देखें तो कांग्रेस ने कभी भी मुसलमानों को उनके जायज़ हकूक़ भी देने पे रज़ामंदी ज़ाहिर नहीं की। मिसाल के तौर पे जब नेहरू रिपोर्ट आई, तो नेहरू रिपोर्ट में तो उसके जो 2 मुसलमान मेंबरान थे, दोनों ने उसके ऊपर दस्तखत भी नहीं किए, 9 मेंबर कमेटी थी नेहरू कमेटी। जी। तो वो तो इस हद तक बात चली गई कि उन्होंने कहा कि इस तरह तो किसी जानवर को ज़िबा नहीं किया जाता, जिस तरह उन्होंने एक ख़ास कम्युनिटी यानी मुसलमानों के मुफ़ादात को नेहरू रिपोर्ट में वो तो तजावीज़ थी, उनको ज़िबा किया है। तो कहने का मकसद है कि एक तरफ अंग्रेज़ जो कि एक साम्राज्यी ताकत थी, दूसरी तरफ जो मेजॉरिटी कम्युनिटी थी बरसगीर पाक व हिंद की। तो ये तमाम वाक़यात कायद-ए-आज़म को और मुस्लिम रहनुमाओं को इस तरफ ले गए कि हम एक अलहदा वतन का आज़ादी का तो मुतालबा करें ही करें, जी। लेकिन वो तो कांग्रेस भी चाहती थी, लेकिन कांग्रेस चाहती थी कि आज़ादी एक वाहिद मुल्क के तौर पे हो। हुँ। पाकिस्तान और हिंदुस्तान 2 अलग ममालिक ना हों। तो मुसलमान रहनुमाओं को ये एहसास हो गया कि आज़ादी भी चाहिए और अलग वतन भी चाहिए, जी। जिसको हम कहते हैं इंडिपेंडेंस एंड पार्टीशन। जी। प्रोफेसर साहब, ये जब हम बात करते हैं सियासी मुतालबे की, तो सिर्फ़ एक चंद सालों में एक सियासी मुतालबा आज़ादी पर किस तरह से आ गया? देखिए ये बड़ी दिलचस्प सवाल है आपका और कायद-ए-आज़म जो थे वो इस हद तक यूनाइटेड इंडिया के हामी थे एक ज़माने में कि उन्हें हिंदू-मुस्लिम इत्तेहाद का सफ़ीर कहा जाता था। जी। और लखनऊ का माहिदा जो इकलौता माहिदा कभी भी पाकिस्तान और भारत जो मुस्लिम लीग और कांग्रेस के दरमियान हुआ, पाकिस्तान और भारत बनने से या आज़ाद होने से पहले, तो उसके आर्किटेक्ट ही कायद-ए-आज़म थे। इकबाल का अब वो जो है जो नग़्मे थे उसमें भी वो एक 1930 की उनकी तकरीर से पहले जी। वो भी एक मुश्तरका कोशिशों के आज़ादी के लिए कोशिशों के हामी थे। लेकिन जो वाक़यात पेश आते रहे नेहरू रिपोर्ट से शुरू होने के बाद अ, जो रवैया रहा कांग्रेस का पहली और दूसरी गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस में बरतानिया में जी। और उसके बाद 1937 के इंतखाबात में जिस जगह पे कांग्रेस जीती और उन्होंने मुसलमानों के साथ या मुस्लिम लीग के साथ जो सलूक किया और वंदे मातरम और मुख्तलिफ तराने जो थे वो स्कूलों में मुसलमान बच्चों को मजबूर किया जाता था कि वो भी गाएँ, जहाँ-जहाँ कांग्रेस की हुकूमतें कायम हुईं 11 में से 8 सूबों में। जी। और यहाँ तक हो गया कि जब कांग्रेस ने इस्तीफ़ा दिया 1939 में कि जी वाइसरॉय ने जंग-ए-अज़ीम में शमूलियत का ऐलान कांग्रेस की मशावरत के बगैर क्यों किया है, तो एहतजाजन इस्तीफ़ा दिया। तो पूरे बरसगीर पाक व हिंद में यौम निजात मनाया गया। और ये बात है दिसंबर 1939 की और 23 मार्च 1940 को करारदाद पाकिस्तान आती है। जी। जिसका मतलब ये है कि जो सियासी मुतालबात कायद-ए-आज़म ने
اور مسلم رہنما نے پاکستان سے پہلے، یعنی پاکستان کی قرارداد سے پہلے یا پاکستان کے مطالبے سے پہلے صرف مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے وہ پیش کرتے رہے تھے۔ انہیں اندازہ ہو گیا کہ جب جمہوریت آ گئی اور کانگریس کی حکومت آ گئی تو وہ جمہوریت نہیں تھی، جی وہ ایک الیکٹڈ ڈکٹیٹرشپ یعنی کہ منتخب شدہ آمریت تھی۔ اور کیونکہ ہندو کمیونٹی کی اکثریت تھی برصغیر پاک و ہند میں، تو جمہوریت کے نام پہ ان کی آمریت تو پھر آزادی کے بعد بھی قائم ہو سکتی تھی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ دو جو ہیں بڑے کریٹیکل جی پیریڈز ہیں جس نے قائد اعظم کو کنونس کیا کہ جی ہم مطالبہ پاکستان یعنی الگ ریاست کی طرف جائیں۔ ایک 1927 سے 1929 کا 2 سال، جی اور ایک 1937 سے 1939 کے 2 سال، 1927 ٹو 29 اور 37 ٹو 39۔ کہ 1937 میں آزادانہ انتخابات میں کانگریس کو جس وقت 8 صوبوں میں حکومت ملی تو انہوں نے جو سلوک مسلمانوں کے مفادات کے ساتھ کیا، یونیورسٹیوں کالجوں میں مسلمان طلباء کی سیٹوں کے ساتھ، جی سول سروس میں مسلمان سیٹوں کے ریزرویشن کے ساتھ، اور جو مقننہ تھی ہر صوبے کی صوبائی لیجسلیچر تھی، کیونکہ 1937 کے انتخابات میں مرکزی لیجسلیچر الیکٹ نہیں ہوئی تھی، وہ 1940 کے انتخابات میں ہوئی تھی پہلی دفعہ۔ جی تو وہ اس پہ انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے صوبائی سطح پہ ہی کیا سلوک کیا ہے کہ وہ مسلمانوں کے لیے 1/3 ریزرو سیٹس جو کہ 1916 میں لکھنؤ معاہدے کے تحت وہ ایگری کر چکے تھے، تو وہ اس سے بھی پیچھے ہٹ رہے ہیں اور جگہ جگہ ریزولوشن پاس کر رہے ہیں کہ جی مسلم لیگ کو وزارتیں اسی صورت میں ملیں گی یا کسی بھی مسلمان پارٹی کو کہ وہ اپنا وجود کانگریس میں ضم کر دے، یعنی پارٹی ڈیزالو ہو جائے اور اس میں جی کر لے۔ تو وہ ان دو سال کے وقفے میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس حد تک انہوں نے قائد اعظم کے ذہن کو متاثر کیا اور مسلمان لیڈرشپ کے کہ وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ صرف آزادی نہیں، جی الگ آزادی، ان کی آزادی ان کو مبارک، ہماری آزادی ہمیں مبارک، 2 ریاستوں کے طور پہ ہم آزاد ہونا چاہیں گے، اور صرف 7 سال کے اندر 1940 سے 47 میں جی الحمدللہ ہم اس میں کامیابی ہوئے۔ جی ڈاکٹر صاحب، جب ہم بات کرتے ہیں قائد اعظم کے پرنسپلز کی، اصولوں کی، اور پھر ہم اپنے یوتھ کو بتانا چاہ رہے ہوتے ہیں تو ہمیں ایک پرنسپل سے سب سے زیادہ جو یاد ہے وہ یونٹی، فیتھ، ڈسپلن والی بات کرتے ہیں۔ لیکن میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ قائد اعظم کی شخصیت میں وہ کون سی خوبیاں تھیں جنہوں نے انہیں ایک عظیم لیڈر بنایا؟ دیکھیے قائد اعظم صاحب، میں کیونکہ مورخ ہوں اور ہزاروں شخصیات کو میں نے زندگی میں پڑھا ہے، گزشتہ صدی کے سیاسی رہنماؤں میں میں نہیں سمجھتا کہ قائد اعظم جتنا باصول کہیں کوئی اور سیاستدان پایا گیا ہوگا۔ جہاں ہم ہمسایہ ممالک کے جو بانی ہیں ان کو بھی دیکھیں تو بعض جگہ انہیں بھی سیاسی کمپرومائزز کرنے پڑے۔ قائد اعظم وہ اکلوتے شاید سیاستدان تھے ہوں جنہوں نے جو ایک اصول اپنایا کبھی اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کیا۔ آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ ان سے اتفاق کر سکتے ہیں، لیکن جس چیز پہ وہ کنونس تھے جی اپنی رائے میں، مثال کے طور پہ وہ ایک مغربی لباس پہنا کرتے تھے، تو میں یہ واقعہ اکثر بتاتا ہوں کہ ان کے انگریزی ہیٹ بڑی پسند تھی، وہ دھوپ سے تھوڑی بجاتی تھی، تو وہ ایک جلسے میں تھے کانپور میں اور وہ پروسیشن جا رہا تھا، جلوس جا رہا تھا، تو ان کے وہ گھٹنے پہ یعنی بیٹھے ہوئے تھے تو گھٹنوں پہ وہ کیپ رکھی ہوئی تھی، برٹش ہے، جی تو کسی نے انہیں کہا کہ یہ آپ قدموں میں رکھتے ہیں تو ذرا آپ سیاست میں بڑی بات ہوگی کہ جی آپ نے جو ہے انگریزی ٹوپی کو جوتوں میں رکھا ہے۔ تو انہوں نے کہا ایک تو میں ایسا کبھی کروں گا نہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ میں جیسا ہوں سب کو اسی طرح نظر آنا چاہیے۔ ہوں تو انہوں نے وہ گھٹنے سے اٹھا کے اپنے سر پہ پہن دی۔ تو اسی دور میں کانگریس کے رہنما جو تھے وہ کہتے تھے مغربی لباس نہیں پہننا، صرف کھدڑ کا پہننا ہے۔ اب قائد اعظم اور مسلم رہنما اپنی خوش لباسی کی وجہ سے مشہور تھے۔ اب اس کا سیاست سے تعلق نہیں لیکن اصول پسندی سے مطلب ایک انڈائریکٹلی ہے بھی تعلق کہ قائد اعظم نے کبھی، جسے ہم پاپولزم کہتے ہیں نا، کہ میں کوئی ایسی چیز پہنوں یا کہوں جو کہ مجھے مقبول کر دے، تو قائد اعظم کو اس کی ضرورت ہی نہیں پڑی اور وہ ہمیشہ اس کے باوجود اس کے بغیر بھی مقبول رہے۔ مثال کے طور پہ کانگریس بار بار جو تھی کبھی اس کو عدم تعاون کی تحریک کا نام دیا جائے 1922 سے 24 نان کوآپریشن موومنٹ، جی کبھی اسے سالٹ مارچ کا نمک تحریک کا دیا جائے 1930-31، کبھی ہندوستان چھوڑ دو تحریک، اس میں ہزار ہا ہندوستانی جو تھے ان کی جائیدادیں ضبط ہوئیں، ان کو تشدد کیا گیا، ہزاروں مارے گئے، اور ملا کیا؟ آزاد ملک۔ قائد اعظم نے ایک مسلم لیگی کارکن کو شہید مطلب نہیں ہونے دیا جب وہی چیز قانون کے طور پہ بھی قانونی طریقے سے بھی حاصل کی جا سکتی تھی، اور انہوں نے اپنی جدوجہد کی، مسلم لیگ نے جلوس کیے، مسلم لیگ نے جلسے کیے،
लेकिन पुरअमन किए। उन्होंने तोड़-फोड़ नहीं की। सही। आइन को, कानून को वायलेट नहीं किया। यहाँ तक कि जो 23 मार्च की करारदाद पेश हुई, इस जलसे के लिए उस वक़्त मंटो पार्क कहा जाता था, आजकल मीनार पाकिस्तान जिसको जी, जी। टाइम में इकबाल पार्क कहते हैं। उस जलसे की इजाज़त भी डिप्टी कमिश्नर लाहौर से 3 दिन पहले ली गई थी और पुलिस ने सारी प्रोटेक्शन दी थी और पुलिस को बताया गया था कि भई मुस्लिम लीग का कोई कारकुन किसी हुल्लड़बाज़ी में और किसी तोड़-फोड़ में मुलव्वस नहीं होगा। तो इस तरह की सियासत अगर आज के पाकिस्तान में आ जाए, जहाँ पे कोई आपको जलसे से, जुलूस से नहीं रोक रहा जब तक वो आइन में आपका हक है। राइट ऑफ असेंबली आपका हक है। ठीक है। राइट ऑफ एक्सप्रेशन इज़हार का आपका हक है। इज़हार से ये मुराद नहीं है कि किसी सड़क को, किसी बस को, किसी बीआरटी के स्टेशंस को नुकसान पहुँचाया जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर कायदे-आज़म को हमारे नौजवान जो पाकिस्तान को जेन्युइनली बेहतर बनाना चाहते हैं और दिल से कदर चाहते हैं, वो ये समझ लें कि पाकिस्तान आईनी जद्दोजहद के तौर पर बना था, पाकिस्तान सियासी जद्दोजहद के तौर पे बना था और किसी लाकानूनियत के बगैर था। तो मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी जिसे जायंट लीप फॉरवर्ड, एक बहुत बड़ा हमारे लिए सियासी कदावर बनने का मौका होगा। बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया, हमारे साथ हैं प्रोफेसर साद एस खान। जश्न आज़ादी आपको एक बार फिर से मुबारक और बहुत शुक्रिया। यहाँ लेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद आप साथ हैं, रहिएगा हमारे साथ।